गाड़ी का टायर जब कच्ची सड़क की मिट्टी उड़ाता हुआ पुराने महल्ले की उस जानी पहचानी गली में मुड़ा तो सारिम की सीने में एक अजीब सी घुटन पैदा हुई। 6 तवील साल ये महज हिंसे नहीं थे, बल्कि एक बनबास था जो उसने दयारे गायर की बेरहम सुबहों और तन्हा रातों के नाम कर दिया था। उसने स्टीयरिंग पर अपनी गिरफ्त मजबूत की, जहां उसकी उंगलियां अब भी थकन से कांप रही थीं। सामने वही सफ़ेद दीवारों वाला मकान था जिसे उसने अपनी जवानी की तमाम कमाई देकर एक महल की तरह सजाया था। उसने सोचा था कि जब वो वापस आएगा तो दहलीज पर माँ की दुआएं और बाप की फ़ख्र से तनी हुई छाती उसका इस्तकबाल करेगी, मगर सामने का मंजर ख्वाबों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। सारिम ने गाड़ी का इंजन बंद किया तो खामोशी इतनी गहरी थी कि उसे अपने दिल की धड़कन साफ सुनाई देने लगी। उसने शीशे से बाहर देखा, बरामदे में बिछे उस आरामदा सोफे पर जो उसने ख़ास तौर पर अपने बूढ़े बाप हाशिम साहब के लिए भेजा था, आज कोई और ही बराजमान था। वो उसकी भाभी जुलेखा की माँ थी, जो बड़े ठाठ से पैर फैलाए बैठी सर्द मशरूब से लुत्फ़अंदोज़ हो रही थी। सारिम के माथे पर पसीना चमकने लगा। उसकी नज़रें आंगन के वस्त में रुक गईं। वहाँ धूप की तमाज़त में एक बूढ़ा वजूद, जिसकी कमर हालात के बोझ से दोहरी हो चुकी थी, झाड़ू थामे फर्श साफ कर रहा था। ये मेरे अब्बा नहीं हो सकते। सारिम के लबों से एक बेजान सी सरगोशी निकली। हाशिम साहब, जो कभी पूरे महल्ले में अपनी वजाहत और रौब की वजह से पहचाने जाते थे, आज एक मजदूर की तरह अपने ही घर के सहन में पसीने में शराबूर थे। सारिम का हाथ गाड़ी के हैंडल पर रुक गया। उसने अभी बाहर ना निकलने का फैसला किया। वो देखना चाहता था कि उसकी गैर मौजूदगी में उसके खून ने अपनों के साथ क्या सुलूक रवा रखा है। उसके बड़े भाई की वफ़ात के बाद जुलेखा को इस घर में बेवा की इज्जत दी गई थी, मगर यहाँ तो नक्शा ही बदला हुआ था। बरामदे से जुलेखा की आवाज़ गूंजी, जिसमें तज़हीक की एक लहर नुमायां थी। बुढ़े, ज़रा तेज़ी से हाथ चला, मेहमान आने वाले हैं। और हाँ, अम्मी के कमरे का पंखा शायद ख़राब हो रहा है, ज़रा वो भी देख लेना। हाशिम साहब ने कुछ नहीं कहा, बस खामोशी से अपनी मैगनी गर्दन मज़ीद झुका ली। सारिम के मुट्ठी सिगरेट के पैकेट पर इतनी ज़ोर से भींची कि गत्ता मुड़ गया। ये वो घर नहीं था जिसे वो छोड़कर गया था। ये एक कैद खाना था जहां रिश्ते मर चुके थे और सिर्फ मफाद जिंदा थे। अभी सारिम उस सदमे से संभल भी न पाया था कि घर के अकबी हिस्से से उसे अपनी माँ बल्कीस बेगम की झलक नजर आई। वो एक भारी टब उठाए नलके की तरफ बढ़ रही थी। उनके पाँव में वो पुरानी घिसी हुई चप्पल थी जो शायद बरसों पुरानी थी। सारिम को याद आया कि उसने पिछले महीने ही जुलेखा को बड़ी रकम भेजी थी ताकि वो घर के लिए एक जदीद वॉशिंग मशीन और अम्मी के लिए आरामदेह जूते खरीद सके, मगर यहाँ बल्कीस बेगम के हाथ साबुन के झाग में डूबे हुए थे और वो तपती दोपहर में कपड़े रगड़ रही थी। जुलेखा बरामदे से उठकर उनके करीब आई, मगर मदद के लिए नहीं बल्कि हुक्म देने के लिए। ये रेशमी दुपट्टा ज़रा एहतियात से धोना, पिछली बार मेरा जोड़ा ख़राब कर दिया था। अगर नहीं होता तो बता दो, मैं किसी मासी को लगा लूंगी। वैसे भी अब काफ़ी सुस्त हो गई हो। बल्कीस बेगम ने सर उठाकर अपनी बहू की तरफ देखा। उनकी आंखों में कोई गुस्सा नहीं था, बस एक ऐसी थकन थी जो रूह तक उतर चुकी थी। उन्होंने चुपचाप दोबारा कपड़ा रगड़ना शुरू कर दिया। सारिम के अंदर जैसे कोई लावा उबलने लगा। उसे वो फ़ोन कॉल्स याद आईं जब जुलेखा उसे बताती थी कि भाई, अम्मी अब्बा की तबीयत ठीक नहीं रहती, उनके इलाज और फलों के लिए पैसे कम पड़ रहे हैं, और वो पागलों की तरह ओवरटाइम लगाकर हर माह पहले से ज़्यादा रकम भेजता था। आज उसे समझ आया कि वो सोना जो जुलेखा और उसकी माँ के हाथों में चमक रहा था, वो दरअसल उसके बाप के पसीने और माँ के छिले हुए हाथों की कीमत थी। इसी असना में एक दिलखराश मंजर पेश आया। हाशिम साहब पानी का गिलास लेकर सीढ़ियों की तरफ बढ़े। शायद वो जुलेखा की माँ को पानी पेश करने जा रहे थे। उनके हाथ बुढ़ापे और कमजोरी से थरथरा रहे थे। सीढ़ी पर कदम रखते ही उनका तवाज़न बिगड़ा और ग्लास से थोड़ा सा पानी जुलेखा की माँ के महंगे जूतों पर गिर गया। बुढ़े, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वो औरत चीखी और तड़ाक से एक आवाज़ आई। उसने हाशिम साहब के हाथ से गिलास छीनकर फर्श पर पटक दिया था। कांच के टुकड़े सहन में बिखर गए, बिल्कुल वैसे ही जैसे सारिम के दिल में मौजूद अपनों का मान बिखर गया था। सारिम ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला। अब खामोश रहने का वक्त गुजर चुका था। उसके कदमों की चाप फर्श पर किसी फैसले की तरह गूंजी। सारिम की भारी बूटों की आवाज़ जब सहन के कच्चे फर्श पर गूंजी तो जैसे वहाँ मौजूद हर सांस थम गई। हवा में फैली वो तलखी जो जुलेखा की माँ की चीख से पैदा हुई की अचानक मुंजमद हो गई। हाशिम साहब, जो फर्श पर झुके कांच के चमकते हुए टुकड़ों को अपने कांपते हाथों से समेट रहे थे, उन्होंने चौंक कर सर उठाया। उनकी धुंधली आंखों में अपने जवान बेटे का अक्स उभरा तो एक लम्हे के लिए उन्हें लगा जैसे ये उनकी गिरती हुई बीनाई का कोई धोखा है।
बल्कीस बेगम के हाथों से गीले कपड़ों का टब छूटकर नीचे गिरा और पानी सहन की सुर्ख मिट्टी में जज्ब होने लगा। उनके खुश्क लबों से सिर्फ एक लफ्ज़ निकला, सारिम। मगर इस लफ्ज़ में ममता की तड़प से ज़्यादा एक अनजाना खौफ और शर्मिंदगी छिपी हुई थी। सारिम ने एक नज़र अपनी माँ के चेहरे पर डाली, जहाँ वक्त ने झुर्रियाँ नहीं बल्कि सदमों के गहरे निशानात छोड़े थे। वो आगे बढ़ा, उसका चेहरा किसी संगे मरमर की तरह सख्त और तासुरात से आरी था। उसने अपने बूढ़े बाप को कंधों से पकड़कर नरमी से उठाया और उनके हाथों से कांच के वो खूनी टुकड़े लेकर खुद एक तरफ रख दिए। हाशिम साहब ने शर्मिंदगी से अपनी नज़रें झुका लीं, जैसे वो अपने ही बेटे के सामने मुजरिम बन गए हों। ये वो बाप था जो कभी पूरे शहर में अपनी खुददारी के लिए जाना जाता था, मगर आज एक बेवा बहू और उसकी बदतमीज़ माँ के सामने एक बेबस गुलाम की तरह खड़ा था। जुलेखा ने जब सारिम को इस रूप में देखा तो उसके चेहरे की रंगत उड़ गई। वो जो अब तक इस घर की मालकन बनी हुई थी, अचानक एक साई की तरह पीछे हटने लगी। उसकी माँ ने अलबत्ता बज़ाहिर अपनी हठधर्मी बरकरार रखने की कोशिश की और अपने दुपट्टे को दुरुस्त करते हुए बोली, सारिम बेटा, तुम कब आए? देखो तुम्हारे अब्बा की उम्र अब ये काम करने की नहीं रही, हाथ कांपते हैं उनके, खामखाम नुकसान कर देते हैं। सारिम ने उस औरत की तरफ देखा, उसकी नज़रों में वो ठंडा गुस्सा था जो चट्टानों को पिघला दे। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस उसकी नज़रें जुलेखा की अंगली में चमकती उस भारी सोने की अंगूठी पर जम गईं जो उसके खून पसीने की कमाई का जनाजा थी। ये घर किसका है? सारिम की आवाज़ बरामदे के दरो दीवार से टकराई तो जुलेखा की माँ ने मसनूई हंसी हंसते हुए जवाब दिया, अरे ये कैसा सवाल है? अपनों में भी कोई दीवारें बांटता है? सबका ही है, आखिर खानदान है हमारा। सारिम के चेहरे पर एक तल्ख मुस्कुराहट उभरी। उसने अपने कोट की जेब से एक पुरानी फाइल निकाली जिसके सफ़ात पर उस मकान की रजिस्ट्री के कागजात मौजूद थे। उसने वो कागजात जुलेखा के सामने मेज़ पर पटक दिए। गलत, ये ज़मीन, ये दरो दीवार और इस घर का एक एक संगे मील सिर्फ और सिर्फ हाशिम साहब और बल्कीस बेगम का है। मैंने ये महल अपनी माँ की टूटी हुई चप्पल और बाप की झुकी हुई कमर के लिए ख़रीदा था, किसी बैरूनी तमाशाई के लिए नहीं। जुलेखा के पैरों तले से जैसे ज़मीन निकल गई। वो हिकलाते हुए बोली, भाई आप गलत समझ रहे हैं, हम तो बस। सारिम ने अपना हाथ उठाकर उसे दरमियान में ही टोक दिया। मैं 6 साल से दूर ज़रूर था जुलेखा, मगर अंधा नहीं था। तुमने मेरे भाई की वफ़ात का सौदा किया, तुमने ममता को ब्लैकमेल करके मुझसे वो रकमें मंगवाईं जो तुम्हारी अय्याशियों की नज़र होती रहीं। मेरी माँ के हाथ कपड़े रगड़ कर छिल गए और तुम्हारी माँ यहाँ बैठकर मेरे बाप पर गिलास फेंकती है। उसकी आवाज़ में अब वो जलाल था जिसका सामना करने की सकत उस बूढ़े मकान में किसी में नहीं थी। उसने अपना मोबाइल फ़ोन निकाला और एक मुख्तसर नंबर डायल किया। जुलेखा की माँ की फिरौनियत एक ही लम्हे में खाक में मिल गई जब सारिम ने फ़ोन पर दूसरी तरफ मौजूद अफसर से कहा, जी इंस्पेक्टर साहब, मेरे ज़ाती मकान पर कुछ गैर कानूनी लोगों ने कब्जा कर रखा है, मुझे फौरी इमदाद चाहिए। सिर्फ 5 मिनट के अंदर इस बरामदे का नक्शा बदल गया। वो औरतें जो अब तक यहाँ की तकदीर का फैसला करती थीं, अब सारिम के पैरों में बैठी माफिया मांग रही थीं। मगर सारिम का फैसला अटल था। उसने घर का बड़ा दरवाज़ा खोला और बाहर की कच्ची सड़क की तरफ इशारा कर दिया। उनका सामान और उनका गरूर दोनों इस दहलीज से बाहर फेंक दिए गए थे। माँ बाप ने सुकून का पहला सांस लिया, मगर अभी कहानी का असल आगाज़ होना बाकी था। मकान के भारी लोहे के दरवाजे के बंद होते ही जैसे एक तवील और भयानक तूफान थम गया था। जुलेखा और उसकी माँ के जाने के बाद सहन में अब सिर्फ मिट्टी की सौंधी खुशबू और एक गहरी सहर अंगीज़ खामोशी बाकी रह गई थी। बल्कीस बेगम दीवार का सहारा लिए वहीं फर्श पर बैठ गईं। उनकी आंखों से बहने वाले आंसू अब किसी खौफ के नहीं बल्कि उस बोझ के हल्के होने के थे जो वो बरसों से अपने सीने पर उठाए हुए थीं। हाशिम साहब ने कांपते हुए हाथों से अपनी लाठी को थामा और बरामदे में रखी लकड़ी की कुर्सी पर ढेर हो गए। उनका वो रौब, वो वक़ार जो वक्त की बेरहम धूल में खो चुका था, आज उनके बेटे की गैरत ने उन्हें वापस लौटा दिया था। सारिम आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ अपने बाप के करीब आया। उसके चेहरे की वो सख्ती जो अब तक एक फौलादी ढाल बनी हुई थी, अब पिघलने लगी थी। वो अपने घुटनों के बल फर्श पर बैठा और हाशिम साहब के बूढ़े खुरदरे हाथों को अपने दोनों हाथों में ले लिया। उन हाथों पर काम करने के निशानात और नीले रंग की उभरी हुई रगें सारिम के दिल में छुरियां चला रही थीं। अब्बा, आपने मुझसे क्यों छुपाया? उसकी आवाज़ में एक वाल्हाना तड़प और पछतावे का समंदर था। मैं वहाँ दिन रात सिर्फ इसलिए पिसता रहा ताकि आपको इस उम्र में किसी के सामने झुकना ना पड़े। अगर मुझे ज़रा भी अंदाज़ा होता तो मैं एक पल भी वहाँ ना रुकता। हाशिम साहब ने धुंधली आंखों से अपने जवान बेटे के चेहरे को देखा। उनके होंठ कपकपाए, मगर अल्फाज ने साथ ना दिया। बल्कीस बेगम ने आगे बढ़कर सारिम के सर पर अपना छिला हुआ हाथ रखा। बेटा, तू वहाँ अकेला हमारे लिए खून पसीना एक कर रहा था। हम नहीं चाहते थे कि हमारी वजह से तेरा ध्यान बटे और तू परेशान हो। जुलेखा तुम्हारे मरहूम भाई की निशानी थी। हमने सोचा कि उसका मान रखेंगे तो हमारे बेटे की रूह को सुकून मिलेगा।
مگر ہمیں کیا معلوم تھا کہ وہ اس گھر کو ہی دیمک کی طرح چاٹ جائے گی۔ سارم نے ماں کے ہاتھ کو چوما، اس کے دل میں اب غصے کی جگہ اپنے ماں باپ کو وہ تمام رہنائی اور سکون واپس لوٹانے کا عزم تھا جس کے وہ حقدار تھے۔ اسی شام جب چھوٹے شہر کے افق پر سورج نے اپنی آخری سنہری کرنیں بکھیریں تو ہاشم صاحب کے مکان کا نقشہ بدل چکا تھا۔ سارم نے اپنے ہاتھوں سے برآمدے کو صاف کیا، وہاں بچھے پرانے صوفے کو ہٹا کر ابو کے لیے وہی آرام دہ کرسیاں رکھیں جو اس نے برسوں پہلے بڑے چاؤ سے بھیجی تھیں۔ باورچی خانے سے چائے کی خوشبو اٹھ رہی تھی جو بلقیس بیگم نے کتنے سالوں بعد کسی کے دباؤ کے بغیر صرف اپنے بیٹے کے لیے بنائی تھی۔ صحن میں اب وہ دباؤ اور گھٹن نہیں تھی بلکہ پرندوں کی چہچہاٹ میں ایک عجیب سا سکون محسوس ہو رہا تھا جو اس گھر سے روٹھ چکا تھا۔ سارم چائے کی ٹرے لے کر برآمدے میں آیا جہاں اس کے ماں اور باپ ایک ساتھ بیٹھے ہوئے تھے۔ ہاشم صاحب کے چہرے پر اب وہ خوف نہیں تھا جو صبح تک زلیخا کی ماں کی ایک چیخ سے پیدا ہو جاتا تھا۔ انہوں نے سارم کی طرف دیکھا اور ان کے لبوں پر ایک ہلکی مگر سچی مسکراہٹ ابھری۔ سارم، آج کتنے سالوں بعد مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میں اپنے ہی گھر میں سانس لے رہا ہوں، انہوں نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے کہا۔ دیار غیر کی کمائی نے ہمیں یہ مکان تو دے دیا تھا لیکن تیری اس واپسی نے ہمیں ہماری زندگی اور عزت نفس دوبارہ لوٹائی ہے۔ بلقیس بیگم نے چائے کی چسکیاں لیتے ہوئے کھلی فضا میں دیکھا۔ ہوا ہلکی اور معطر تھی جیسے وہ بھی اس خاندانی تکھیر پر شادماں ہو۔ بیٹا، اب تو واپس آ گیا ہے نا، اب دوبارہ تو نہیں جائے گا؟ ماں کی آواز میں چھپی التجا نے سارم کو اندر تک ہلا کر رکھ دیا۔ اس نے ماں کا ہاتھ پکڑا اور یقین دلاتے بوجھل لہجے میں کہا، نہیں امی، اب میری محنت کا سفر ختم ہوا، میں نے وہاں جتنا کمانا تھا کما لیا۔ اب میری زندگی کا واحد مقصد آپ دونوں کی خدمت اور اس گھر کی رونقوں کو ہمیشہ کے لیے بحال رکھنا ہے۔ اب اس دہلیز پر کبھی کوئی دکھ قدم نہیں رکھے گا۔ سورج ڈوب رہا تھا مگر اس بوڑھے جوڑے کے چہروں پر ایک نئی اور روشن صبح کا آغاز ہو چکا تھا۔ مکان کے در و دیوار پر چھائی وہ وقتی خاموشی دراصل اس بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھی جو ابھی شہر کی گلیوں میں سر اٹھا رہا تھا۔ زلیخا اور اس کی ماں اگرچہ گھر کی دہلیز سے نکالی جا چکی تھیں لیکن ان کے اندر سلگتی ہوئی انتقام کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی تھی۔ اگلے ہی دن محلے کے دو معززین جنہیں زلیخا کی ماں نے اپنی جھوٹی مظلومیت وابستہ دے کر ساتھ ملایا تھا، ہاشم صاحب کے دروازے پہ آ کھڑے ہوئے۔ سارم نے جب برآمدے سے باہر جھانکا تو اسے معاملے کی سنگینی کا اندازہ ہو گیا۔ وہ لوگ ہاشم صاحب کو ان کی شرافت کا تانا دینے آئے تھے کہ ایک بیوہ بہو کو اس طرح گھر سے نکالنا کسی طور مناسب نہیں۔ سارم قدم بڑھاتا ہوا باہر آیا، اس کے چہرے پر وہی سنجیدگی اور متانت تھی جو اس کے کردار کا حصہ بن چکی تھی۔ تشریف رکھیے، اس نے انتہائی دھیمے مگر روبدار لہجے میں کہا۔ محلے کے بڑے چودھری اصغر نے کھنکھار کر بات شروع کی۔ سارم بیٹا، تمہارا غصہ اپنی جگہ، مگر زلیخا تمہارے مرحوم بھائی کی امانت ہے۔ معاشرہ کیا کہے گا کہ تم نے ایک بیوہ کو سرعام بے دخل کر دیا؟ سارم نے ایک گہرا سانس لیا اور ان کی طرف دیکھا۔ چودھری صاحب، معاشرہ تب کہا تھا جب اسی امانت نے میرے بوڑھے باپ کے ہاتھ میں جھاڑو تھمائی تھی۔ معاشرے کی غیرت تب کیوں نہیں جاگی جب میری ماں تپتی دوپہر میں کپڑے رگڑ رہی تھی اور اس گھر کی نام نہاد امانت سونا پہن کر ان پر روب جما رہی تھی؟ سارم کے اس سوال پر وہاں موجود لوگوں کے سر جھک گئے۔ اس نے زلیخا کے نام بھیجی گئی رقم کی رسیدیں اور بینک کے کھاتے ان کے سامنے رکھ دیے۔ میں نے کبھی رشتوں کا سودا نہیں کیا، میں نے ہر ماہ اس خاندان کی عزت نفس کی قیمت چکائی ہے، لیکن مجھے بدلے میں اپنے ماں باپ کی تذلیل ملی۔ اگر بیوہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس گھر کے مالکوں کو اپنا غلام بنا لے تو مجھے ایسا معاشرہ اور ایسا رشتہ منظور نہیں۔ سارم کی اس دو ٹوک گفتگو نے محلے کے معززین کو لاجواب کر دیا اور وہ خاموشی سے اٹھ کر چلے گئے۔ ان لوگوں کے جانے کے بعد گھر میں ایک بار پھر وہی پرسکون فضا لوٹ آئی، مگر بلقیس بیگم کے دل پر لگا ہوا خوف کا زخم ابھی پوری طرح بھرا نہیں تھا۔ وہ باورچی خانے میں کھڑی سارم کے پسندیدہ چاول صاف کر رہی تھیں کہ اچانک ان کے ہاتھ کانپنے لگے اور وہ وہیں ایک چھوٹے سٹول پر بیٹھ گئیں۔ سارم جو صحن میں پودوں کو پانی دے رہا تھا، ماں کی اس حالت کو دیکھ کر فوری طور پر اندر بھاگا۔ اس نے پانی کا گلاس ماں کے لبوں سے لگایا اور ان کے سر پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ امی، اب کوئی آپ کو اس گھر سے نہیں نکال سکتا، آپ کیوں اب بھی ماضی کے سائے میں جی رہی ہیں؟ بلقیس بیگم نے نم آلود آنکھوں سے اپنے بیٹے کو دیکھا، ان کی آواز میں اب بھی ایک ہلکی سی لرزش تھی۔ سارم، مجھے اپنی فکر نہیں ہے، مجھے تو بس اس بات کا ڈر رہتا ہے کہ زلیخا اور اس کی ماں کوئی نیا فتنہ نہ کھڑا کر دیں۔ وہ لوگ بہت چالاک ہیں، انہوں نے 6 سال تک مجھ سے اور تیرے ابا سے وہ سب کروایا جو ہم نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ مجھے ڈر ہے کہ وہ تجھے کسی مصیبت میں نہ ڈال دیں۔ سارم نے ماں کے دونوں ہاتھ اپنے چہرے پر رکھے اور والہانہ انداز میں مسکرایا۔ امی، آپ کا بیٹا اب بچہ نہیں رہا، دیار غیر کی سخت راتوں نے مجھے لڑنا سکھایا ہے۔ اس نے ماں کو تسلی دی کہ اب قانون اور سچائی ان کے ساتھ ہے۔
हाशिम साहब भी बरामदे से उठकर बावर्ची खाने के दरवाजे पर आ खड़े हुए थे। उनकी लाठी की आवाज़ ने बल्कीस बेगम को एक नया हौसला दिया। बल्कीस, अब डरने का वक्त गुजर गया। हाशिम साहब ने मजबूत लहजे में कहा, हमारा बेटा हमारी ढाल बनकर लौटा है। अब इस घर में सिर्फ मोहब्बत और सुकून का राज होगा। उस शाम पहली बार उस छोटे से बावर्ची खाने में खौफ की जगह कहकहों और पुरानी यादों ने ले ली थी, जो इस खानदान का असल असासा थीं। घर के आंगन में फैली धूप अब माजी की तरह तेज और झुलसाने वाली नहीं महसूस होती थी, बल्कि इसमें एक अजीब सी चाशनी और अपनायत घुल चुकी थी। सारिम सहन में बिछी चारपाई पर बैठा हुआ मोहल्ले के अखबार पर नजरें जमाए था, मगर इसका जहन अब भी मुस्तकबिल के ताने बाने बुन रहा था। बल्कीस बेगम बावर्ची खाने से निकली तो उनके चेहरे पर एक ऐसी चमक थी जो सारिम ने बरसों बाद देखी थी। वो धीरे धीरे चलती हुई सारिम के पास आईं और उसके सर पर प्यार दिया कि चारपाई के कोने पर बैठ गईं। उनके हाथ में अब वो लर्जिश नहीं थी, मगर आंखों में ममता की एक नई और गहरी ख्वाहिश अंगड़ाई ले रही थी। सारिम बेटा, बल्कीस बेगम ने प्यार से उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए बात का आगाज किया। अब घर की रौनकें लौट आई हैं। तेरे अब्बा के चेहरे पर भी सुकून देखकर मेरी रूह नेहाल हो जाती है, मगर इस बूढ़े मकान को अब एक नई जिंदगी की ज़रूरत है, एक ऐसे रिश्ते की जो इस आंगन को सच्ची खुशियों से भर दे। सारिम ने मुस्कुराकर अखबार एक तरफ रखा और माँ की तरफ देखा। अम्मी, आप जो कहेंगी मुझे मंजूर है, बस आप खुश रहें। बल्कीस बेगम की आंखें चमक उठें। उन्होंने धीमे से कहा, मैं चाहती हूँ अब तेरे सर पर सहरा सजते देखूं, घर में कोई ऐसी रौनक आए जो हमारे इन आखिरी दिनों को मुअत्तर कर दे। सारिम का चेहरा एक लम्हे के लिए संजीदा हो गया। उसके जहन में जुलेखा का वो तल्ख रवैया और उसके भाई की जिंदगी का वो अलमिया घूम गया जिसने पूरे खानदान को दीमक की तरह चाट लिया था। उसने एक गहरा सांस लिया और अपनी माँ के छिले हुए हाथों को देखते हुए इंतहाई मतानत से बोला, अम्मी, मैं आपकी इस ख्वाहिश के सामने सर तस्लीम खम करता हूँ। मैं शादी के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है, आप मेरे लिए जो भी लड़की चुनेंगी वो खानदानी और सुलझी हुई होनी चाहिए। उसके अंदर रिश्तों का एहतराम हो और वो जुलेखा जैसी लालची और खुदगर्ज ना हो जिसने भाई की वफात के बाद इस घर को कैद खाना बना दिया था। मुझे मालो दौलत नहीं, बस आप और अब्बा के लिए एक सच्ची बेटी चाहिए। बल्कीस बेगम ने जब सारिम के अल्फाज सुने तो उनके दिल से एक सच्ची दुआ निकली। वो जानती थीं कि उनका बेटा किस कदर गहरे जख्म खा चुका है, इसीलिए उन्होंने किसी जल्दबाजी के बजाय इंतहाई खामोशी और तदब्बुर से मोहल्ले और जानने वालों में एक ऐसी लड़की की तलाश शुरू की जो इस घर के उजड़े हुए चमन को दोबारा महका सके। चंद ही दिनों बाद उनकी नज़रें इंतखाब मोहल्ले के एक शरीफ और गरीब घराने की बेटी हानिया पर पड़ी। हानिया न सिर्फ आला तालीम याफ्ता थी, बल्कि अपनी खुददारी और हया की वजह से पूरे इलाके में जानी जाती थी। वो अपने वालिद की वफ़ात के बाद घर का चूल्हा जलाने के लिए अपने ही छोटे से कमरे में मोहल्ले के बच्चों को होम ट्यूशन पढ़ाती थी। जब बल्कीस बेगम ने पहली बार हानिया के घर कदम रखा तो वहाँ की सादगी और पाकीज़गी ने उनका दिल मोह लिया। हानिया सफ़ेद सूती सूट में मलबूस, सर पर दुपट्टा जमाए, इंतहाई मुअद्दब अंदाज में उनके सामने चाय की ट्रे लेकर आईं। उसकी आंखों में वो इज्ज और शराफत थी जो सारिम की तलाश का महवर थी। बल्कीस बेगम ने बिना किसी लेत और लौल के हानिया की वालदा के सामने सारिम का रिश्ता रख दिया और साफ अल्फाज में कहा, हमें कोई जहेज़ या दुनियावी नुमाइश नहीं चाहिए, मुझे बस एक ऐसी बेटी चाहिए जो इस घर को घर बना सके। हानिया की वालदा ने बल्कीस बेगम की शराफत देखकर नम आँखों के साथ इस पाकीज़ा रिश्ते को कबूल कर लिया। जब सारिम को इस बात का इल्म हुआ तो उसने माँ के फैसले पर पूरा एतमाद किया। शादी इंतहाई सादगी के साथ बग़ैर किसी धूमधाम के मस्जिद में सरंजाम पाई। जब हानिया ने दुल्हन के रूप में हाशिम साहब के मकान की दहलीज पर पहला कदम रखा तो सहन की मिट्टी जैसे खुशबू से महक उठी। उसने अंदर आते ही सबसे पहले अपने सास और ससुर के पांव छूकर उनसे दुआएं लीं। हाशिम साहब की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। उन्हें महसूस हुआ कि उनके बेटे की कुर्बानियों और सच्ची नीयत का सिला खुदा ने उन्हें एक रहमत की सूरत में लौटा दिया है और अब इस घर का मुस्तकबिल महफूज हाथों में है। मकान की पुरानी चूबी चौखट पर जब हानिया के मेहंदी रचे पांव पड़े तो जैसे बरसों से सिसकते हुए इस आंगन को एक नई सांस मिल गई। सुबह की पहली किरण सफ़ेद दीवारों पर पड़ी तो वो उजलापन जो कभी सारिम को उदास किया करता था, आज हानिया के वजूद की सादगी से दमक रहा था। वो रोज़ाना सुबह सवेरे उठती, सहन में झाड़ू लगाती और पौधों को पानी देती। उसके काम करने के अंदाज में कोई दिखावा या बोझ नहीं था, बल्कि एक ऐसी अपनायत थी जो सिर्फ एक सच्ची बेटी के दिल से जन्म ले सकती थी। बल्कीस बेगम जब भी उसे किचन में काम करते देखती, उनकी आंखें तशक्कुर से भर जातीं कि खुदा ने उनके बेटे के सब्र का कितना खूबसूरत सिला दिया था।
سارم نے پہلے ہی دن ہانیہ کو صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ اسے اس گھر میں ایک بہو بن کر نہیں بلکہ اس بوڑھے جوڑے کی بیٹی بن کر رہنا ہے۔ ہانیہ نے اس بات کا مان رکھا۔ اس نے کبھی بلقیس بیگم کو جھک کر کام نہیں کرنے دیا اور نہ ہی ہاشم صاحب کو کبھی چائے یا پانی کے لیے پکارنا پڑا۔ وہ ان کے کہنے سے پہلے ان کی ضرورت کو بھانپ لیتی تھی۔ ایک دن شام کو جب ہاشم صاحب برآمدے میں بیٹھے اپنی لاٹھی کو صاف کر رہے تھے، ہانیہ ان کے لیے ان کی پسندیدہ الائچی والی چائے لے کر آئی۔ اس نے کپ میز پر رکھتے ہوئے انتہائی ادب سے کہا، ابا جی، چائے گرم ہے، آرام سے پیجیے گا، اور ہاں، میں نے آپ کے کمرے کی کھڑکی کا وہ شیشہ بدلوا دیا ہے جہاں سے رات کو ٹھنڈی ہوا آتی تھی۔ ہاشم صاحب نے چونک کر اس لڑکی کے معصوم چہرے کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں کے گوشے نم ہو گئے۔ یہ وہی برآمدہ تھا جہاں کبھی زلیخا کی ماں ان پر گلاس پھینکتی تھی، اور آج اسی جگہ ایک پڑھی لکھی سلجھی ہوئی لڑکی ان کے آرام کے لیے اپنے سکھ قربان کر رہی تھی۔ انہوں نے کامتے ہاتھوں سے ہانیہ کے سر پر ہاتھ رکھا اور ڈھیروں دعائیں دیں۔ سارم جو کمرے کی کھڑکی سے یہ سب دیکھ رہا تھا، اس کے دل پر لگی ہوئی ماضی کی تمام چوٹیں جیسے ایک ایک کر کے مٹ رہی تھیں۔ اسے محسوس ہوا کہ دیار غیر میں کاٹی گئی پچھلی تمام کٹھن راتیں اس ایک پرسکون لمحے کی قیمت تھیں۔ دن گزرنے کے ساتھ ساتھ ہانیہ نے گھر کی معاشی اور سماجی سوچ پوچھ میں بھی سارم کا ہاتھ بٹانا شروع کر دیا۔ وہ صرف گھر کے کاموں تک محدود نہیں رہی، بلکہ اس نے محلے کے غریب بچوں کو جو فیس نہ ہونے کی وجہ سے تعلیم سے محروم تھے، اسی برآمدے میں مفت پڑھانا شروع کر دیا۔ دوپہر کے وقت جب صحن میں بچوں کی معصوم آوازیں گونجتیں تو بلقیس بیگم کو لگتا جیسے ان کا اجڑا ہوا سنسار دوبارہ سے جی اٹھا ہو۔ ہانیہ کی سخاوت اور خاندانی شرافت کی دھوم آہستہ آہستہ پورے چھوٹے شہر میں پھیلنے لگی۔ وہ لوگ جو کبھی زلیخا کی باتوں میں آ کر ہاشم صاحب کے خاندان کو ملامت کرتے تھے، اب ان کی قسمت پر رشک کرنے لگے تھے۔ ایک روز زلیخا کی ایک قریبی سہیلی محلے کی کسی تقریب کے بہانے بلقیس بیگم سے ملنے آئی۔ اس کا مقصد دراصل یہ دیکھنا تھا کہ نئے رشتے کے بعد اس گھر کا کیا حال ہے۔ جب اس نے ہانیہ کو انتہائی وقار کے ساتھ ساس سسر کی خدمت کرتے اور بچوں کو پڑھاتے دیکھا تو اس سے رہا نہ گیا۔ اس نے دھیمے سے بلقیس بیگم سے کہا، بلقیس آپا، خدا کی شان ہے، کہاں وہ زلیخا جو ہر وقت نوٹوں کا حساب رکھتی تھی، اور کہاں یہ ہانیہ جو اس گھر کو سچ مچ کا محل بنا رہی ہے۔ سچ ہے، شرافت خریدی نہیں جا سکتی۔ بلقیس بیگم نے مسکرا کر اپنے بیٹے کی طرف دیکھا جو باہر سے گھر کا سودا سلف لے کر آ رہا تھا۔ زلیخا اور اس کی ماں نے شہر کے دوسرے کونے میں ایک کرائے کے مکان میں پناہ لے رکھی تھی، جہاں ان کا غرور اور لالچ اب ان کے اپنے ہی گلے کا پھندا بن چکا تھا۔ سارم کی بھیجی ہوئی رقم بند ہونے کے بعد ان کی عیاشیاں ختم ہو چکی تھیں اور وہ اب ایک دوسرے کو اپنی بربادی کا ذمہ دار ٹھہرا رہی تھیں۔ سچائی کا یہ اجالا ہاشم صاحب کے گھر کو مزید روشن کر رہا تھا، جہاں اب خوف کی کوئی گنجائش نہیں تھی۔ سارم کو اب یقین ہو چلا تھا کہ اس کی ماں کی پسند نے اس کے خاندان کو وہ تحفظ فراہم کر دیا ہے جس کا خواب اس نے 6 سال پہلے پردیس کی مٹی پر بیٹھ کر دیکھا تھا۔ وقت اپنی خاموش اور سبک رفتار لہروں پر بہتا چلا گیا، اور اس بہاؤ نے ہاشم صاحب کے مکان کے زخموں پر مرہم رکھ کر انہیں ایک سحر انگیز شادابی بخش دی۔ خزاں کے زرد پتے اب آنگن سے رخصت ہو چکے تھے اور ان کی جگہ بہار کی نئی کونپلیں دیواروں پر مسکرانے لگی تھیں۔ ایک دن جب فجر کی نرم اور ٹھنڈی ہوا نے محلے کی گلیوں کو چھوا تو اس بوڑھے گھر کی فضا میں ایک ایسی معصوم اور پاکیزہ آواز گونجی جس نے ہاشم صاحب اور بلقیس بیگم کی روح کو وجد ملا کھڑا کیا۔ وہ ہانیہ اور سارم کے آنگن میں آنے والی ننھی پری کی پہلی رونق تھی، جس کے چھوٹے چھوٹے قدموں نے اس گھر کی مٹی کو جیسے متبرک کر دیا تھا۔ بلقیس بیگم نے جب اپنی پوتی کو پہلی بار گود میں لیا تو ان کی آنکھوں سے بہنے والے آنسو ماضی کے دکھوں کی راکھ کو ہمیشہ کے لیے بہا لے گئے۔ ان کے وہی ہاتھ جو کبھی تپتی دوپہروں میں کپڑے رگڑ کر چھل گئے تھے، آج ریشم جیسے نرم کپڑے میں لپٹی اس معصوم زندگی کو چھو کر بختور ہو رہے تھے۔ ہاشم صاحب برآمدے کی کرسی سے اٹھے۔ ان کی لاٹھی کی آواز میں اب کوئی لرزش نہیں تھی، بلکہ ایک والہانہ فخر اور خوشی کا نغمہ تھا جو ان کے رگوں پے میں دوڑ رہا تھا۔ انہوں نے جھک کر اپنی پوتی کے ماتھے پر پیار کیا اور دھیمے سے بولے، سارم بیٹا، آج اس گھر کی والہانہ رہنائی مکمل ہو گئی ہے۔ ہانیہ بستر پر لیٹی اپنے ساس سسر کے چہروں پر پھیلی سلامتناہی خوشی کو دیکھ کر دل ہی دل میں رب کا شکر ادا کر رہی تھی۔ وہ جو کبھی ایک چھوٹے سے کمرے میں بچوں کو پڑھا کر اپنی زندگی کے دن گنتی تھی، آج ایک پورے خاندان کے مان اور سکون کا محور بن چکی تھی۔ سارم کمرے کے دروازے پر کھڑا اپنی اس چھوٹی سی کائنات کو دیکھ رہا تھا۔ اسے پردیس کے وہ دن یاد آئے جب وہ تنہائی کی راتوں میں سوچتا تھا کہ کیا کبھی اس کے ماں باپ کو ان کا کھویا ہوا وقار واپس مل پائے گا۔ آج اس کی آنکھوں کے سامنے وہ خواب حقیقت کا روپ دھار چکا تھا جس کی قیمت اس نے اپنی جوانی کے 6 سال دے کر چکائی تھی۔ سورج کی سنہری اور گرم شعاعیں اب جب برآمدے پر پڑتیں تو وہاں کا منظر کسی پرانی اور اداس تصویر جیسا نہیں لگتا تھا، بلکہ اس میں ایک زندہ اور متحرک خاندان کی دھڑکنیں صاف سنائی دیتی تھیں۔
شام کے وقت ہاشم صاحب اور بلقیس بیگم اپنی پسندیدہ آرام دہ کرسیوں پر بیٹھے ہوتے اور ہانیہ ان کے پاس چائے کی ٹرے لیے کھڑی ہوتی، جبکہ سارم اپنی ننھی بیٹی کو گود میں لیے صحن کے پودوں کے پاس ٹہل رہا ہوتا۔ زلیخا اور اس کی ماں کا نام اب اس گھر کی دیواروں سے اس طرح مٹ چکا تھا جیسے کبھی ان کا یہاں کوئی وجود ہی نہ رہا ہو۔ سچائی اور صبر نے اس گھر کو ایک ایسی عافیت کا سایہ بخشا تھا جسے دنیا کی کوئی طاقت اب ہلا نہیں سکتی تھی۔ محلے کے لوگ جب بھی اس مکان کے پاس سے گزرتے تو وہ ہانیہ کی خاندانی شرافت اور سارم کی غیرت کی مثالیں دیتے۔ وہ گھر جو کبھی بیوہ بہو کے لالچ اور بدتمیزی کی وجہ سے قیدخانہ بن چکا تھا، آج اپنی نئی نسل کی آمد کے ساتھ ایک حقیقی جنت کا نمونہ پیش کر رہا تھا۔ بلقیس بیگم نے چائے کا کپ تھامتے ہوئے کھلے آسمان کی طرف دیکھا جہاں پرندے اپنے گھونسلوں کی طرف لوٹ رہے تھے۔ انہوں نے سارم کو پکارا، بیٹا اب یہ مکان سچ مچ کا گھر بن گیا ہے، اب یہاں کوئی ڈر نہیں، کوئی تھکن نہیں، بس ایک لامتناہی سکون ہے جو تیرے صبر کا صلہ ہے۔ سارم نے پلٹ کر ماں کی طرف دیکھا اور مسکرا دیا۔ اس نے محسوس کیا کہ زندگی کا اصل حاصل مال و دولت یا دنیاوی نمائش نہیں، بلکہ اپنے بوڑھے ماں باپ کے چہروں پر وہ اطمینان دیکھنا ہے جو کسی بھی بیٹے کے لیے کائنات کا سب سے بڑا اثاثہ ہوتا ہے۔ ہاشم صاحب نے اپنی پوتی کو سارم کے ہاتھوں سے اپنی گود میں لیا اور اس معصوم کی ہنسی کے ساتھ ہی اس چھوٹے سے شہر کے ایک گمنام مکان میں عافیت، محبت اور احترام کا ایک ایسا نیا باب مکمل ہو گیا جس کی روشنی کبھی ماند نہیں پڑے گی۔